आमीन। खुदावन का शुक्र हो भाई, आपको खुदा बहुत ज़्यादा बरकत और अपने जाहो जलाल के लिए इसी तरह इस्तेमाल करे। और अब हम अपने खुदावन के बंदा पास्टर आसिफ एम सादिक को इनवाइट करते हैं कि वो आए और अपना माइक अनम्यूट करें और हमारे साथ खुदावन का पाक कलाम आज शेयर करें। जी थैंक यू बेटी ग्लोरिया, खुदावंद आपको बरकत दे। और आप सबको मेरी तरफ से सलाम। आप सबकी सलामती हो। मैं खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा पाक रूह का शुक्र अदा करता हूँ कि जिसके फजल, रहम और तरस के वसीला से ये मुमकिन है कि मैं यहाँ पर जिंदों की ज़मीन पर और आज खुदा के कलाम की खिदमत के लिए आपके दरमियान मौजूद हूँ। और मैं खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूहुल कुद्स का शुक्र अदा करता हूँ कि वो मुझे ये मौका फ्राहम करता है कि मैं इस खिदमत के ज़रिए से खुद भी सीख सकूं। तो आइए आज खुदा के कलाम में से हम सीखते हैं। आप सबको पता है कि हम किस सीज़न के अंदर हैं और किस वक्त के अंदर से गुजर रहे हैं और इस वक्त की क्या ज़रूरत है। यकीनन आप समझ गए होंगे कि पहली बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम लेंट के सीज़न में हैं, रोज़ा के सीज़न में हैं। तो इस ताल्लुक से और भी हमारी जिम्मेदारी बढ़ जाती है कि दुनिया एक ऐसे खतरनाक वर्ज के ऊपर है, एक ऐसी नेज के ऊपर है, एक ऐसे क्रूशल टाइम के अंदर दुनिया मौजूद है जहां हर तरफ तबाही, बर्बादी, बेयकीनी का सामान देखा जा रहा है। अगर आप हम बहुत अरसे से सुनते आए हैं कि दुनिया के अंदर जंगो जदल है और थर्ड वर्ल्ड वार, फर्स्ट वर्ल्ड वार, सेकंड वर्ल्ड वार, और बहुत से लोग मुंतजिर भी हैं शौक से, जिनको शौक है कि वार को देखें। उनको भी अंदाजा नहीं कि वार एक कितना खतरनाक लफ्ज है। शायद अगर आपको मुमकिन पॉसिबल हो तो आज से 3-4 साल पहले यूट्यूब पे मेरा एक मैसेज वार के ताल्लुक से मिल सकता है। उसमें बिब्लिकली काफ़ी वार्निंग्स हैं और हमें तालीम मिलती है कि वार कितनी खतरनाक चीज़ है। और आज जिस दौर में हम हैं, यकीनन इस दौर के अंदर हमें बहुत ज्यादा रोजे और दुआ की जरूरत है। आपको एक अंदाजे के मुताबिक जदीद टेक्नोलॉजी में जो लोग समझते हैं वेस्ट के अंदर है, वो ज्यादा बेहतर समझते हैं कि दुनिया में कमोबेश 6,000 से ज्यादा वॉर हेड्स मौजूद हैं जो कि न्यूक्लियर है। कुछ लोग कहते हैं 13,000 के करीब है, जिनको अमेरिका ने बड़ी कोशिश से कम किया क्योंकि पहले इनकी तादाद 80,000 के करीब थी। चले 13,000 ना सही, 6,000, 4,000 कर ले अगर एक्टिव वॉर हेड्स मौजूद हैं। तो आज के जो वॉर हेड्स न्यूक्लियर हैं, अगर उनमें से सिर्फ 100 वॉर हेड्स ही यूज हो जाते हैं तो पूरी दुनिया पर कमो बेश आने वाली 3 दहाइयों तक, 30 साल तक जिंदगी नहीं मौजूद होगी। सुपर न्यूक्लियर कोल्ड होगी। ये न्यूक्लियर कोल्ड का आपने नाम ही सुना है, अगर कभी इसको सर्च करें तो आपको पता होगा कि ये क्या है। और ये ऐसी ताबकारी और यूवी रेज इस सतह जमीन से टकराएंगी कि डीएनए जिसको डिस्ट्रॉय करना तकरीबन कमोबेश नामुमकिन होता है, डीएनए को डिस्ट्रॉय करके चेंज कर देगी। और स्किन, जो जो पौधे और जानदार बच जाएंगे उनके अंदर स्किन कैंसर जैसी चीजें जन्म लेना शुरू होंगी जो कि विद इन मंथ्स जिंदगी को खत्म कर देंगी। तो ये मैं आपको डराना नहीं चाह रहा, मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि हम जिन हालात में रह रहे हैं, क्या हम सच्चाई से खुदा की खिदमत कर रहे हैं? क्या हमें सच्चाई से चलने की जरूरत है? यकीनन है। तो मैं आज एक हवाला पढ़ूंगा। हम लेंट के सीजन में हैं, रोजा के सीजन में हैं। गो के बाइबल में या हमें पौलुस की तालीम में बहुत कुछ मिलता है कि बाइबल में ऐसा कुछ नहीं है कि कौन से मखसूस दिन होने चाहिए या नहीं, क्योंकि बाइबल में हमें रोजे की तालीम जरूर मिलती है, लेकिन ये नहीं पता चलता कि जो शागिर्दों ने या पौलुस रसूल ने रोजे रखे वो अख्तियारी थे या लाजमी थे, मुकर्रर थे। लेकिन रोजा बहरहाल कलाम में बड़ी खास अहमियत रखता है और यीशु मसीह ने इसकी तालीम दी और यीशु मसीह ने इसको मना नहीं किया। इवन कि यीशु मसीह से एक मौका पर पूछा गया कि क्या खबर, क्या बात है कि हम लोग
اور यूहन्ना के शागिर्द तो अक्सर रोज़ा रखते हैं, लेकिन तेरे शागिर्द रोज़ा नहीं रखते। तो यीशु मसीह ने ये नहीं कहा कि नहीं रखते या नहीं रखना चाहिए, यीशु मसीह ने कहा वो रोज़ा रखेंगे, और शायद आज वो टाइम है कि हमें रोज़ा रखना है। मैं आपके सामने एक ही हवाला पढ़ूँगा, मत्ती की अंजील उसके 6 बाब की 16 आयत से, और फिर इसके बाद हम कुछ थोड़ा-सा ये सीखेंगे कि रोज़ा क्या है और इसका क्या मकसद है। यीशु मसीह ने खुद अपने मुंह से ये तालीम दी, और जब तुम रोजा रखो, यहाँ जब यीशु मसीह ने ये कहा कि जब तुम रोजा रखो, तो इसका मतलब है कि हमें रोजा रखने की जरूरत है। और जब तुम रोजा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोजादार जाने। Excuse me, फास्ट साहब, आपकी आवाज क्लियर नहीं आ रही है। जी, और किसी को क्लियर आ रही है मेरी आवाज? प्लीज रिपीट कर दें। ये मलेशिया तक क्लियर आ रही है। हाँ जी, मेरे ख्याल में वो अभी सिग्नल का भी कुछ इशू है भाई, पास्टर लखवीर सिंह साहब। हाँ जी, प्लीज दोबारा रिपीट कर दें। मैं दोबारा रिपीट करता हूँ। मेरे ख्याल में मैं पहले से माजरत चाहता हूँ कि अगर किसी को मेरी आवाज के कोई सिग्नल का इशू हो, क्योंकि मुख्तलिफ जगहों पे मौसम की भी वजह से कभी कभी सिग्नल इशू होते हैं। तो मैं दोबारा पढ़ता हूँ, मत्ती की अंजील उसके 6 बाब की 16 आयत में यूं मरकूम है, जब तुम रोजा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोजादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू रोजा रखे तो अपने सर में तेल डाल और मुंह धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोजादार जाने। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत ठहरे। खुदा उनका शुक्र हो। अजीजों, रोजा क्या है? पहले तो इसके लघवी मैनी समझें कि ये फारसी जुबान का एक लफ्ज है जिसका मतलब है ठहराओ, रुकना, वक्फा डालना, किसी बात के लिए रुक जाना, ठहर जाना, किसी काम को ब्रेक देना। और इसी ताल्लुक से हम देखते हैं कि रोजा जो है वो हमारी बहुत एक आम ख्याल किया जाता है, खास तौर से यहाँ पाकिस्तान की जो कलीसियाएं हैं माहौल के मुताबिक उनका ये एक गलतुल आम सही ग्रामर की रूह से हम इसको कह सकते हैं कि ऐसी आम गलती जो सही, इतनी गलती आम जो हो चुकी है जिसको हर कोई सही समझता है, वो ये समझते हैं कि रोजे का मतलब सिर्फ भूखा ही रहना है या खाने पीने से ब्रेक लगाना है। लेकिन खैर इसका जो भी मतलब, जो भी कल्चर के हवाले से हो, किसी और मजहब के हवाले से हो, किसी और तालीम के हवाले से हो, जो भी है, कलाम के मुताबिक हमें ये समझने की जरूरत है कि रोजा बाइबल के मुताबिक क्या है, खुदा की मर्जी के मुताबिक क्या है। और रोजा में अगर आप ठहरने की सोचते हैं या नियत करते हैं तो उससे कबल आपका किन चीजों के बारे में जानना और उनके बारे में वाकफियत होना जरूरी है। और इसके अलावा अगर बाइबल में रोजे की तालीम मौजूद है तो बाइबल मुकद्दस कितनी इकसाम के रोजे हमें बताती है और उनकी किन किन वजूहात की बिना पर हमें रोजे में जाने की जरूरत है। और फिर हमें खुद से कुछ चीजें ये समझनी है कि क्या जब हम रोजा रखते हैं तो उसका हमारी सोच में क्या मकसद है, क्या मतलब है, और हमारी मर्जी रोजे की बाबत क्या है। क्या हम अपनी मर्जी पूरी कर रहे हैं या खुदा की मर्जी को देख रहे हैं? कहीं हम रोजा फैशन के तौर पे, देखा देखी माहौल में या इर्द गिर्द के लोगों को देखकर नकल करते हुए तो नहीं रख रहे, या महज अपनी जिस्मानी जरूरत के लिए कि शायद हम वजन कम कर लें, डाइट ठीक हो जाए, या हम एक्टिव रहें और चलो खुदा भी खुश और हम भी खुश। और जब आप रोजा रखते हैं तो क्या आप रोजे के कुछ मकासद आपके ज़हन में होते हैं, और रोजे के बाद क्या आप जिन मकासद के लिए अपने जान को दुख दे रहे हैं, क्या उनके नताइज की, पॉजिटिव नताइज की आप तवक्को करते हैं, या आप इन चीजों से वाकिफ ही नहीं और आप रोजे की हालत में ठहरते हैं? तो फिर क्या
آپ صحیح کر رہے ہیں؟ اور پھر سب سے بڑھ کر اگر آپ ایمان میں ہیں، ایماندار ہیں، تو روزے میں ٹھہرتے ہوئے یا ٹھہرنے کے لیے کیا آپ خدمت کے تعلق سے تیار ہوتے ہیں؟ یہ بہت سی چیزیں ہیں اعمال کے اندر، اگر آپ، میں حوالے نہیں پڑھوں گا، آپ کو شارٹ بتاتا جاؤں گا تاکہ میں ٹائم کو ملحوظ خاطر رکھوں، میں نے بہت سی چیزوں کو کور کرنا ہے۔ اعمال 13 باب اور اس کی 3 آیت کے اندر آپ روزے کے تعلق سے دیکھ سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ کرنتھیوں کے پہلے خط کے اندر اس کے 10ویں باب کی 7ویں آیت میں اور زکریا 7ویں باب کی 5ویں آیت میں یہ آپ حوالے لکھ سکتے ہیں۔ ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ روزہ در حقیقت جسم کی جنگ ہے۔ کلام میں یسوع مسیح نے یہ بڑا واضح کہا کہ روح تو مستعد ہے مگر جسم کمزور ہے، اور ہم نے جسم کی جنگ روحانی چیزوں کے تعلق سے سیکھنا ہے۔ کرنتھیوں کے پہلے خط کے 9ویں باب میں پولس ہمیں اس بات سے آگاہی دیتا ہے کہ ہمیں شروع سے ہی جسمانی جنگ کا سامنا ہے۔ جسم کی جنگ، ہم جسم کی جنگ میں ہیں، جسم کی خواہشوں کو پورا کرتے ہیں، اس جسم کو آرام دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں کہ فتح روحانی جنگ کے اندر ہوتی ہے۔ جسمانی جنگ میں کبھی کبھی ہم پست ہو جاتے ہیں، کمزور ہو جاتے ہیں، اور ہماری فتح یا ناکامی کا باعث دراصل جنگ جو جسم کی جنگ ہے وہ ہے۔ جسم کی خواہش یہ جسم کی جنگ ہے، اور آدم کی گراوٹ بھی جسم کی خواہش کے باعث ہی ہوئی تھی۔ اور یاد رکھیں کہ یہ جسم کی خواہش پر جو غلبہ پا لیتا ہے وہ فتح مند ہو سکتا ہے۔ آدم جسم کی خواہش پر غلبہ نہ پا سکا اور وہ ہار گیا۔ دونوں کو، آدم اول کو اور آدم آخر، پچھلے آدم اور پہلے آدم، دونوں کو ایک ہی جنگ کا سامنا۔ یسوع مسیح کو بھی آزمانے والے نے اسی جنگ کی آزمائش اس کے سامنے رکھی۔ آدم اول سے یہ کہا گیا کہ کھا لے، اس کے بھی سامنے کچھ رکھا گیا کھانے کو، اور پھر یسوع مسیح کو بیابان میں اسی جنگ کا دوبارہ سامنا ہوا، اور آزمانے والے نے پھر وہی اس کے ساتھ کیا، اس کے سامنے پھر اس نے وہی آزمائش رکھی کہ اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو فرما پتھر روٹیاں بن جائیں، کھا لے۔ اور ابلیس اسی وقت ہمیں آزماتا ہے جب ہم جسمانی طور پر کمزور ہوتے ہیں۔ اکثر آپ لمبا روزہ رکھ کر دیکھیں، آپ کے سامنے بہت سی کھانے پینے کی آزمائشیں آئیں گی۔ بہت مرتبہ بچے جو ہیں وہ روزہ رکھتے ہیں اور پھر چھوٹی سی کسی چیز پر یا کسی اچھی خوراک کی خوشبو پر وہ کبھی کبھی کمزور پڑ جاتے ہیں، لیکن یہاں میں بڑوں اور ایمانداروں کے بارے میں بات کر رہا۔ آدم اول نے پھل کھایا اور آدم ثانی کو روٹی کا لالچ دیا گیا۔ جسم کی خواہش ہمیں گرا دیتی ہے۔ یاد رکھیں کہ انسان کی نیچر میں ہے کہ وہ اپنی غلطی کر کے کبھی نہیں مانتا۔ آدم کو جسم کی خواہش نے گرایا، اور آدم سے پوچھا گیا، بجائے وہ اقرار کرتا کہ ہاں جس جسم کی خواہش پر تو نے مجھے غالب آنے کے لیے کہا تھا میں اس میں کمزور ہوا، اس نے الزام دوسرے پر رکھا۔ جسٹیفیکیشن کا گناہ، اکثر ہم جسٹیفائی کرتے ہیں اپنے آپ کو، بہت کچھ بولتے ہیں، اور کلام یہ کہتا ہے کہ بہت کچھ بولنا جو ہے، بہت بولنا خطا، کلام کی کثرت خطا سے خالی نہیں۔ اور یہی یسوع مسیح نے کہا کہ تمہارا کلام ہاں کی جگہ ہاں، نہیں کی جگہ نہیں ہو، جو اس سے بڑھ کر ہے وہ بدی ہے۔ اور یہی حال ہوا نے کیا، اس نے بھی کہا نہیں میں نے نہیں، جسٹیفیکیشن کرنا شروع کر دیا۔
ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ٹھیک کر رہے ہیں، لیکن یوں ہم بہت مرتبہ اپنے آپ کو جسٹیفائی کرتے ہوئے کلام کی بھی تحقیر کر جاتے ہیں۔ یاد رکھیں مسیحیت میں اسی لیے روزہ کی بڑی اہمیت ہے کہ ہم اپنی جسٹیفیکیشن کا انکار کریں، خود انکاری کریں، اپنے آپ کا انکار کریں، حلیمی میں جان۔ میں بھی اس طرف آتا ہوں کہ بنی اسرائیل کے اندر روزے کی کیا سوچ تھی، اور انہوں نے روزے کو کیا مذاق بنا رکھا ہوا تھا، کلام کی تحقیر کی ہوئی تھی، اور یہی اسی کی بازگشت ہے۔ یسایہ کے اندر لکھا ہوا ہے کہ تم روزہ اس لیے رکھتے ہو کہ جھگڑا رگڑا کرو اور شرارت کے مکے مارو، اور خود کو وہ بڑا جسٹیفائی کرتے ہیں، اور یہ سارا کچھ اسی یسایہ کی بازگشت یسوع مسیح نے یہاں متی کی انجیل میں جو ابھی میں نے آپ کے سامنے بیان کیا ہے، کہا کہ جب تو روزہ رکھے تو ریاکاروں کی طرح، ریاکار جو ہے اس کے اندر خدا کی خوشنودی اور محبت نہیں ہوتی، لیکن کچھ دکھاوا، رسم کو فالو کرنا، ٹرینڈ کو فالو کرنا، دیکھا دیکھی، کسی کی کاپی کرنا، کوئی کچھ کر رہا ہے تو ہم اس جیسا رنگ لینے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہی وجہ یسوع مسیح نے کہا کہ جب کبھی تو روزہ رکھے تو ریاکاروں کی مانند نہ کر، بلکہ ہمبل ہو۔ یسایہ میں کیا لکھا ہے؟ کیا یہ وہ روزہ ہے جو میں چاہتا ہوں کہ ظلم کے جوئے توڑے جائیں، زنجیریں توڑی جائیں، آزاد کیا جائے، آدمی اپنے آپ کو ہمبل بنائے اور جاؤ کی مانند جھکائے۔ روزہ ہمیں خودی، غرور، تکبر اور گھمنڈ کے جیسے گناہوں پر غالب آنے کی قوت دیتا ہے۔ روزے میں کیا ہم ان چیزوں پر غالب آنے کے لیے دعا میں ٹھہرتے ہیں؟ دعا کے لیے فارسی لفظ کیا استعمال ہوتا ہے؟ نماز۔ ہم نے اس کو رسم بنا لیا ہے۔ یسوع مسیح نے بھی یہ کہا تھا کہ وہ نماز کو، یسوع نے لفظ نماز استعمال کیا ہے بائبل میں، وہ نماز کو طول دیتے ہیں، کھینچ لیتے ہیں۔ غیر قومیں نماز کیا کرتی تھی، لیکن در حقیقت یہ لنگوسٹک ڈیفرنس ہے دعا اور نماز کا، لیکن ایکچولی اس کا نماز ہم اس لیے نہیں کیونکہ یہ آتش پرست لوگ کیا کرتے تھے۔ فارسی میں نماز کا مطلب ہے آنسو، آگ کے آنسو، یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو ہمارے اندر ہوس، گھمنڈ، تکبر، غرور، خودی، ان کے گناہوں کی آگ ہے، اس کو ہم آنسوؤں سے بہا دیں۔ آتش پرست یہ کیا کرتے تھے۔ لیکن خیر، کیا ہم دعا، نماز، روزہ میں ٹھہر کر خدا کی حضوری اور اس کی قربت کو حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں؟ روزہ در حقیقت ہماری روحانی شفا کا ایک علاج ہے، ایک ریمیڈی ہے، لیکن ہم نے روزہ کو آج تک سمجھے ہم بھوکے رہنا جسم کو، ہم جسمانی شفا کے چکر میں ہوتے ہیں۔ میں نے بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے، او جی چلو کچھ روزے رکھ کے وزن ہی کاٹو، نہیں، یہ اکٹھا کرنا ہے، یہ خدا کو مذاق کرنا ہے۔ کلام کہتا ہے اگر گنہگار کی دعا بھی گناہ گنی چاہتی ہے، اگر ہمارے دل میں بدی ہو تو خدا داؤد وہ زبور، ایک پرانا زبور ہم گاتے ہیں، کیا گاتے ہیں؟ بدی میرے دل وچ جو ہووے ذرا، کدی بھی نہ میری سنے گا خدا۔ ہم کچھ اور ذہن میں رکھ کر خدا کی حضوری میں آنے کی کوشش کرتے ہیں جو بے فائدہ ہے، وقت کا بھی ضیاع ہے۔ وہ یہی وجہ ہے کہ آج کی کلیسیا میں آمیزش ہو چکی ہے اور طرح طرح کی تعلیمات بائبل سے ہٹ کر پھیل چکی ہے۔ در حقیقت روزہ ہمیں روحانی بیابان کے اندر لے جاتا ہے۔ روزہ ہمیں روحانی بیابان کے اندر لے جاتا ہے۔ بیابان میں کیا ہے؟ بھوک، افلاس ہے، کسی کا کسی سے کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ آدم روحانی بیابان میں
شکست کھا گیا اور یسوع مسیح روحانی بیابان میں فتح مند ہوا. جو قوت آدم نے خدا کے عدم میں کھو دی تھی وہ قوت یسوع مسیح نے روحانی بیابان کے وسیلے واپس حاصل کی. نہ صرف واپس حاصل کی بلکہ اپنے ایمان لانے والوں کو دی. تو روزہ در حقیقت ہمیں روحانی بیابان کے اندر لے جاتا ہے. اور تبھی جب ہم روحانی بیابان میں قابو ہو جاتے ہیں, اپنے آپ کو پر قابو پا لیتے ہیں, تب ہم پھلدار ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تب صحرا میں ہم ندیاں جاری کر سکتے ہیں. لیکن افسوس کہ ہم خدا کو ٹھٹھوں میں اڑا رہے ہیں. دوسرے تیموتھیوس اس کے 4 باب کے اندر پولس اس بات کا ہی رونا رو رہا ہے کلیسیاؤں کے اندر, اور تیموتھیوس کے وسیلے وہ بات بھیج رہا ہے لوگوں تک کہ تم لوگ جو خدا کو نہیں سمجھتے یہ تمہارے لیے ٹھٹھا اور مذاق ہے. گلیشینز کے اندر 6 باب کے اندر اس کی 7ویں آیت کے اندر ہمیں ان چیزوں کے بارے میں, کیونکہ روزہ کی بہت سے لوگ روزہ کے تعلق سے بڑی بڑی بحث کیا کرتے تھے. اکثر ہم سمجھتے ہیں کہ روزے کا تعلق صرف کھانے پینے سے ہے کہ دل پسند چیزیں چھوڑ دی جائیں, مختصر اور سادہ خوراک کھائی جائے. ٹھیک ہے, یہ بھی ایک روزے کی قسم ہے. اگر آپ ڈینیل کو دیکھیں اس کے 10ویں باب کی 2 اور 3, ایون کہ 9ویں باب کی 3 آیت میں بھی دیکھیں تو وہ کہتا ہے کہ میں روتا رہا, ماتم کرتا رہا. اور 10ویں باب میں کہتا ہے کہ میں نے ایک سرٹن لمٹ تک 10 دن تک یا شاید کہاں تک, وہ کہتا ہے کہ میں نے کسی بھی لذیذ خوراک کو ہاتھ نہ لگایا, اور گوشت اور ہر طرح کی لذیذ خوراک اور انرجی والی مجھ سے دور رہی. ڈینیل اس بات کو واضح کرتا ہے کہ سادگی میں نے اختیار کی, لیکن روزے کے تعلق سے وہ کہتا ہے کہ میں ماتم کرتا رہا. ہم سمجھتے ہیں کہ ایک وقت کا کھانا چھوڑ دینا یہ بہت بڑا خدا پر اور قوم پر احسان ہے, لیکن کیا فائدہ کہ ایک وقت کا کھانا چھوڑ کے 10 ٹائم کا کھانا آخری ٹائم پہ کھا لینا. اگر آپ روز 3 ٹائم کا کھانا کھاتے ہیں, ایک وقت کا چھوڑ دیں گے, کوئی بڑی کچھ بھی نہیں ہوگا. لیکن ایک وقت کا چھوڑ کے شام کو 4 گنا زیادہ کھانا, مارکیٹوں سے خوراک کو غائب کر لینا, سٹاک کر لینا اس فکر سے کہ میں نے روزہ رکھا ہے, یہ مذاق ہے, سمجھ نہیں ہے, بس ایک سسٹم ہے, بھیڑ چال ہے, سب چل رہے ہیں, میں نے یہ کرنا ہے, میں نے وہ کرنا ہے. مارکیٹوں سے راشن ختم کر دیتے ہیں کچھ لوگ. روزے کا تعلق رضاکارانہ طور پر نہ صرف خوراک چھوڑنا بلکہ خدا کے ساتھ تعلق اور رابطہ بحال کر لینا, مسلسل اس کے ساتھ انٹیکٹ رہنا, یہ ہے روزہ. اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم طرح طرح کی رسمیں کریں گے تو شاید وہ دانیل 10ویں باب میں دانیل نبی کہتے ہیں کہ میں نے 10 دن تک سادہ خوراک کھائی اور میں نے گوشت کو ہاتھ بھی نہ لگایا. شاید اس چیز کو کیتھولک چرچ کے لوگ جو ہیں وہ لے کر تو روزوں میں گوشت بھی نہیں کھاتے کہ جی چلو اچھا کرتے ہیں, سادگی کی طرف چلتے ہیں, لیکن ہم نے رسموں کو نہیں دیکھنا, کھانے پینے کی چیزوں پر نہیں, لیکن حقیقی طور پر خدا کی حضوری میں ہم نے ٹھہرنا ہے. روزہ در حقیقت اپنے آپ کو دکھ دینا, ماتم کا اظہار ہے. روزہ کا مقصد ہونا چاہیے کوئی. اگر آپ مایوس ہیں, ناکام ہیں, آپ کی زندگی ناکامی اور مایوسیوں کی طرف چل رہی ہے, آپ کی زندگی کی ہر جائز اور واجب خواہش اور ضرورت میں رکاوٹیں آ رہی ہیں, آپ زندگی میں بہت تگودو کر رہے ہیں, مشکلات میں ہیں, روحانی طور پر اور جسمانی طور پر دکھ میں ہیں, تو اس صورت میں خدا سے آپ رحم مانگیں. یہ روزہ ہے. قضات کی کتاب اس کی 20 باب اور 26 آیت میں ایسے ہی روزے کے تعلق سے کہا گیا ہے, جب قوم مایوسی اور ناکامی کے لیے خدا سے رحم مانگتی ہے, ترس مانگتی ہے. کیا ہم نے کبھی روزے کی حالت میں اپنی ذات پر ترس کھا کر خدا سے ترس اور رحم کی درخواست کی ہے کہ خداوند ہم پر رحم کر؟ روزہ خود کو دکھ دینا ہے, نفس کشی, اپنی خواہشات کو ترک کرنا ہے. روحانی بیابان میں
आजमाइशों का मुकाबला करना है और फिर नए अहदनामे में खालिस नीयत से खुदा का तालिब होना, ना कि रस्म को फॉलो करना या सिस्टम को या ट्रेंड को फॉलो करना, ये नहीं, बल्कि खुदा की मर्जी के लिए पौलुस रसूल ने खुद रोजे रखे। क्योंकि उसने ये नहीं बताया कि ये रोजे जो वो रखता था ये फर्जी थे या इख्तियारी थे, लेकिन उसने इस बात का वाज़े इजहार किया कि वो रोजों के वसीला से। तो बाइबल मुकद्दस कभी भी रोजे से हमें, बल्कि रोजे में हमारी हौसला अफजाई करती है किसी भी वक्त। यीशु मसीह ने खुद एक तमसील के वसीले से समझाया कि एक रास्तबाज था जो 2 दफा हफ्ते में रोजा रखता था। तो ये नहीं मतलब कि हम खास एक सीजन का ही इंतजार करें कि सीजन आ गया। आजकल मुझे कोई और शायद मैं मैसेज, लेकिन मैंने देखा कि यूट्यूब पे भी एक ट्रेंड चला हुआ है सब रोजों के ताल्लुक से। कुछ अरसे बाद ईस्टर का ट्रेंड चल पड़ेगा, फिर क्रिसमस का ट्रेंड चल पड़ेगा, फिर न्यू ईयर का ट्रेंड, फिर आप देखेंगे सब न्यू ईयर के ताल्लुक से। फिर कभी वो गैर कौमों में कभी कुर्बानी की ईदें आती हैं तो जी कुर्बानी का गोश्त खाना है, यानी हर बंदा उस पे एक ट्रेंड चल रहा है। सिर्फ इस लेंट सीजन में ही नहीं, हमें जब भी खुदा की कुर्बत की जरूरत हो आप रोजे में जाए। आप देखें आपकी जिंदगी कैसे तब्दील होती है। ये रात को, ये गुज़श्ता रात को 9:30 बजे मैंने मैसेज को छोड़ देना था, मैंने अपना माइंड चेंज किया रात को, क्योंकि जो फैमिली प्रेयर थी तो मेरे बेटे ने, हम प्रोवर्ब पढ़ रहा था वो, तो उसमें कुछ बातें हैं, तो उसने एकदम से फिर मुझसे रोजे के ताल्लुक से पूछा कि पापा आजकल तो रोजे भी हैं, तो क्या आप रोजा रखते हैं? मैंने तो आपको नहीं देखा रोजा। मैंने कहा मैं आपको बता के रखूंगा। तो उसे फिर मुझसे पूछा, मैंने उसको फिर मैंने कहा अच्छा है कि रोजे के ताल्लुक से मैंने थोड़ा सा समझाऊं। रोजे के ताल्लुक से बात की जाए कि बहुत से लोग रोजा दिखावे के लिए रखते हैं। और यसाया, अगर आप 58 बाब में देखें तो मैं आपके सामने ये हवाला पढ़ के पढ़ना चाहता हूं। यसाया 58 बाब के अंदर और उसकी 3री आयत से मैं कहता हूं, पढ़ता हूं। बल्कि 2री आयत के एंड से 3री आयत के साथ ही ये शुरू हो रही है। वो खुदा की नजदीकी चाहते हैं, वो कहते हैं कि हमने किस लिए रोजे रखे जबकि तू नजर नहीं करता। खुदा की नजदीकी चाहते हैं और क्या कहते हैं कि हमने किस लिए रोजे रखे जबकि तू नजर नहीं करता, और हमने क्यों अपनी जान को दुख दिया जबकि तू ख्याल में नहीं लाता। देखो तुम अपने रोजा के दिन में, अब खुदा यसाया नबी की मार्फत कौम को क्या कह रहा है, देखो तुम अपने रोजा के दिन में अपनी खुशी के तालिब रहते हो, और अपनी खुशी क्या है? लोगों के सामने रास्तबाज हो जाना, लोगों को अपना आप दिखाना। तुम रोजा के दिन में अपनी खुशी के तालिब रहते हो और सब तरह की सख्त मेहनत लोगों से कराते हो। देखो तुम इस मकसद से रोजा रखते हो कि झगड़ा रगड़ा करो और शरारत के मुक्के मारो। बस अब तुम इस तरह का रोजा नहीं रखते कि तुम्हारी आवाज आलमे बाला पर सुनी जाए। रोजा खुदा तक अपनी आवाज पहुंचाने का बहुत बड़ा जरिया है, लेकिन खुदा यहां क्या अपनी कौम को वाजे कर रहे कि तुम ऐसा रोजा ही नहीं रखते कि तुम्हारी आवाज आलमे बाला पर सुनी जाए। क्या ये वो रोजा है जो मुझको पसंद है? क्या हम ऐसा रोजा रखते हैं जो खुदा को, हम ऐसा रोजा रखते हैं जो हमें पसंद हो? रोजा रख लिया, लेट गए, सामने फिल्म लगा ली और ये रोजा गुजर रहा है। सारा दिन सोए रहे, रोजा गुजर रहा है। और दुनियावी एक्टिविटीज और दुआ का, बस जब खाने का टाइम आएगा 4-5 मिनट के लिए, खुदावन तेरा शुक्र हो, मेरे रोजे को कबूल कर, मेरी ये दुआ तो मुझे फजल दे दे फटाफट, गैर कौमों की तरह हम बस। नो, ये रोजा नहीं है। यहां खुदा यही कह रहा है, क्या ये वो रोजा है जो मुझको पसंद है? खुदा को कैसा रोजा पसंद है? ऐसा दिन कि उसमें आदमी अपनी जान को दुख दे और अपने सर को झाऊ की तरह झुकाए और अपने नीचे टाट रख कर और राख बिछाए।
اور کیا تو اس کو روزہ اور ایسا دن کہے گا جو خداوند کا مقبول ہو؟ کیا روزہ وہ روزہ جو میں چاہتا ہوں یہ نہیں کہ ظلم کی زنجیریں توڑیں اور جوئے کے بندھن کھولیں اور مظلوموں کو آزاد کریں، بلکہ ہر ایک جوئے کو توڑ دیں۔ ایک وقت کا کھانا سکپ کرنا روزہ نہیں ہے۔ روزہ خدا کی خوشنودی اور قربت حاصل کرنے کا۔ اعمال میں بار بار لکھا ہے دعاؤں اور روزوں کے وسیلہ سے۔ روزے کے مقاصد ہونے چاہیے۔ کیا ہم نے کبھی اپنی مایوسی یا ناکامی میں روزہ رکھا ہے؟ یا ناکامی میں ہم رونا روتے ہیں اور شکایتیں کرتے ہیں اور دشمنی کرتے ہیں اور شکایتیں کرتے ہیں کہ فلاں نے میرے ساتھ یہ کر دیا، میں اس کی وجہ سے ناکام ہوا ہوں اور میں یہ کام کروں؟ کیا ہم نے کبھی پچھتاوے کے لیے روزہ رکھا ہے؟ کوئی گناہ سرزد ہو جائے اور ہم نے پچھتاوا ہو، لیکن ہم تو وقت کے ساتھ ساتھ سخت ہوتے جا رہے ہیں، گناہ پر گناہ کرتے ہوئے ہم سخت دل ہو گئے ہیں۔ کوئی بھی گناہ کرنے سے پہلے ڈر لگتا ہے، لیکن جب گناہ ہو جاتا ہے، جنوں پرانا ہوتا جاتا ہے، ہم سخت دل ہوتے جاتے ہیں، ہم اس کو سمجھ دیں گے اٹ واز رائٹ۔ دوسرے سیموئیل کے 12 باب میں ہمیں یہ تعلیم ملتی ہے کہ روزہ کسی خاص مقصد کے لیے، ہم بے مقصد ٹرینڈ کو فالو کرنے کے لیے روزہ نہ رکھیں، بلکہ کسی خاص مقصد کے لیے رکھیں۔ اور آخر میں جو خاص چیزیں میں دو بتانا چاہتا ہوں وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، میں اس کو کلوز کرنا چاہتا ہوں کہ پہلی تو بات یہ ہے کہ آپ کی اگر کوئی ضرورت، کوئی مجبوری، کوئی مشکل، کوئی پریشانی، کچھ بھی، آپ دوسروں سے روزے کی اپیل کر سکتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات کہ اجتماعی روزہ رکھنے کی ضرورت ہے۔ یرمیہ کے اندر اس کے 36 باب کے اندر نوٹ کر لیں، کوٹ کر لیں، 36 باب کی 7ویں آیت میں تعلیم ملتی ہے کہ پوری قوم اجتماعی روزے کی منادی کرے، ساری قوم روزہ رکھے۔ اور آرڈر کیا گیا قوم، آستر ملکہ نے خود ریکویسٹ کی تھی، اس نے دوسروں سے اپیل کی تھی کہ میں قوم کے لیے خدا کے حضور کچھ کرنا چاہتی ہوں، اس لیے ساری قوم میرے لیے روزہ رکھے تاکہ خدا کی مرضی کو ہم بدل سکیں۔ روزہ خدا کی مرضی کو بدل دیتا ہے، خدا رحم اور ترس سے بھر جاتا ہے۔ یونا کی منادی کو نہ بھولیں، جب یونا نے منادی کی، پوری قوم نے حتیٰ کہ جانوروں سے روزہ رکھا دیا گیا۔ اور وہ روزہ کیسا تھا؟ یعنی کہ انہوں نے کھانا پینا ہی چھوڑا، انہوں نے رونا شروع کر دی۔ ساری قوم نے آہیں بھری اور اس آنسوؤں کے جواب میں خدا نے اپنا ارادہ بدل دیا۔ جس قوم کو وہ تباہ کرنا چاہتا تھا، ڈسٹرائے کرنا چاہتا تھا، اس نے روزے کے وسیلہ سے پوری یہودی قوم کو تباہ کیا جا رہا تھا۔ آستر نے پوری قوم سے، آج ہم دنیا کی ایسی ورش پر، ایسے نیچ پر ہیں، ایسے حصے میں داخل ہو چکے ہیں جہاں پوری دنیا تباہ ہو رہی ہے، آپ کہاں ہیں؟ یاد رکھیں موسیٰ کے پاس کیا تھا؟ ایک لاٹھی، اس نے قوم کے لیے اس لاٹھی کو دے دیا۔ داؤد کے پاس کیا تھا؟ ایک فلاخن تھا، اس نے قوم کی خاطر، ایک دنیا کو بچانے کے لیے اس نے فلاخن کا استعمال کیا۔ ابراہیم کے پاس ایک اکلوتا بیٹا تھا، اس نے ایمان کی خاطر اس کو دے دیا۔ اس بیوہ کے پاس صرف 2 دمڑیاں تھیں جسے یسوع ہیکل کے خزانے میں ڈالتے ہوئے دیکھ رہا تھا، اس نے وہی دے دیا۔ سارپت کی بیوہ کے پاس محض تھوڑا سا آٹا تھا اور اس نے وہی دے دیا اس قحط کے اندر، جبکہ قوم اور دنیا مر رہی تھی۔ چھوٹے بچے کے پاس محض تھوڑی سی مچھلیاں اور تھوڑی سی روٹیاں تھی، 2 مچھلیاں اور 5 روٹی، اس نے وہ دے دی پوری قوم کو دیکھ کر۔ الیشا کے پاس چادر تھی، پترس کے پاس پٹکا تھا۔ آپ کے پاس کیا ہے؟ آپ آج اس دکھی قوم کے لیے، دنیا کے لیے اور اپنے لوگوں کے لیے کیا دے سکتے ہیں؟ آپ کے پاس وقت ہے۔ عزیزو، یہ وقت you never know کہ کل صبح کا سورج ہم دیکھ سکیں گے یا نہیں۔ کہتے ہیں کہ ساما ہے 100 برس کا،
पल की खबर नहीं, अभी हमारे पास कुछ है, कुछ खुदा को दो, कौम के लिए ठहरो। यह है रोजे का मकसद। मुसीबत में, दुख में, मायूसी में, गुनाह सरजद होने के लिए, दूसरों की खातिर, कौम के लिए रोजे में ठहरना, महज एक वक्त का खाना स्किप करना नहीं, और फिर रोजे में ठहर के आंसुओं से खुदा के हजूर जाना, अपना वक्त खुदा को देना, उससे दुआ करना, खुदी का इनकार करना, गरूर, तकब्बुर, घमंड को बालाए ताक रखकर बिल्कुल हलीम होकर झुक जाना, जुल्म के जुए तोड़ना, सादगी की तरफ आना। याद रखेंगे ये जो लफ्ज हम बाइबल में पढ़ते हैं, टाट ओढ़ना, ये टाट ओढ़ना मामूली बात नहीं, ये बड़ा चुभने, तकलीफ देने वाला। नीचे टाट पहनकर ऊपर कपड़े पहने जाते थे, और वो खुजली और चुभन और डिस्टर्बेंस देता था, ऐसी तकलीफ होती थी। अपने आप को तकलीफ देना, क्या हम ऐसे रोजे को जानते हैं? लेंट क्या है, रोजा क्या है, ये जानना बेहद जरूरी है। रोजा मसीही जिंदगी का अहम तरीन जुज्व है, लेकिन अगर वो बाइबल की तालीमात के मुताबिक रखा जाए तो। लेकिन अगर महज आपने अपने आप को भूखा रखना है, ट्रेंड को फॉलो करना है, तो उसका कोई फायदा नहीं। आइए अपने आप को खुदा की हजूरी में झुकाएं। यूएल नबी की मार्फत उसके पहले बाब और दूसरे बाब में ये तालीम मिलती है कि रोजे का एक दिन मुकर्रर करो, और ये सिर्फ यूएल की मार्फत ही उस दौर की कौम को नहीं, हर दौर के ईमानदार को ये मैसेज दिया गया है कि रोजे का एक दिन मुकर्रर करो, जिसमें आप खुदा की हजूरी में ठहरो और देखो कि किस तरह खुदा आपके बंधन खोलता है और आपको फतह की जानिब और आपके वसीले बहुत से लोगों को बहाली की जानिब लेकर चलता है। खुदा आपको बरकत दे। थैंक यू पास्टर जी, खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। आज का जिंदा तसल्ली बख्श कलाम था, और हमारे साथ अब पास्टर निकलस जोसेफ, उन्होंने हमें ज्वाइन किया, और मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि आज के कलाम पाक के लिए दुआ करें, ताकि आज का कलाम पाक हमारी जिंदगी में 30 नहीं 60 नहीं बल्कि 100 गुना फल लाने वाला हो सके। हालेलुया जीसस। खुदा बाप, हम तेरे नाम की तमजीद करते हुए तेरी बारगाहों में खुदा हाजिर हैं। आज के कलाम के लिए तेरे शुक्रगुजार हैं कदूस खुदा, कि वापस मानी तेरे कलाम से खुदा हमने सीखा वापस मानी के सिर्फ भूखा रहना, प्यासा रहना कदूस खुदावंद तेरी खुशनुदी को हासिल नहीं करता, बल्कि खुदावंद तू चाहता है कि खुदावंद हम अपने दिलों को तेरी हुजूरी में ढेलें, क्योंकि तू हमारी सारी ज़रूरियात से वाकिफ है। तू हमारी कमियों, हमारी कमजोरियों से, हमारी खुदावंद हमारी स्ट्रेंथ से वाकिफ है कदूस खुदावंद। तूने हमें प्यार और मोहब्बत से बनाया है। तूने हमारी छवि अपने हाथों पे खोद रखी है। खुदा कुदुस खुदावंद, हम तेरे शुक्रगुजार हैं। तू चाहता है खुदावंद कि हम तेरी हुजूरी में हलीम, हम अपने आप को ढेल लें खुदावंद तेरी हुजूरी में, उसी तरह जिस तरह तेरे बेटे ने अपने लहू को ढेला। खुदा तेरे कलाम के लिए, तेरे बंदा के लिए तेरे शुक्रगुजार हैं। हमें इसी तरह पस्त होना सिखा, हमें सिखा कि हम हकीकी तौर पर खुदावंद उस बात को जान सके खुदावंद जो तेरे कलाम के मुताबिक है खुदावंद बयान की गई। खुदावंद कि खुदावंद खुदा हम तेरी खुशनुदी को देखें, और खुदावंद हम जिस्मानी टारगेट से ज्यादा खुदावंद हम रूहानी गोल्स है खुदावंद खुदा तेरी हुजूरी में हकीर होकर, अपने आप को झुकाकर, हम्बल होकर खुदा हासिल कर सके। कुदूस खुदावंद इन दिनों में खुदावंद जबकि तेरे लोग है वापस पानी तेरी हुजूरी में खुदावंद रोजे से गुजरते हैं, कुदूस खुदावंद
اور جب کبھی خدا تیرا بندہ خدا تیری بیٹی تیرا بیٹا ہے خدا کوئی بھی خدا تیری پاک حضوری میں اپنے آپ کو حلیم کرتا ہے خدا تو تیری برکتیں خدا ان کے لیے چاہتے ہیں، تیرا فضل چاہتے ہیں خدا تو باپ آسمانی ہمیں سکھا کہ ہم کس طرح سے خدا تیری حضوری تیری خوشنودی اور خدا تیری پاکیزگی کو پا سکیں، اور خدا ہم اس طرح خدا تجھ میں بڑھیں اور تجھ میں خدا فضل حاصل کریں، تجھ میں خدا ترقی کریں خدا اور خدا تیرے فضل میں خدا اپنے آپ کو چھپانے کے قابل بنے۔ خدا ہم شکر گزار ہیں، ایک بار پھر تیرا شکر کرتا ہوں تیرے کلام کے لیے، تیری باتوں کے لیے، تیرے فضل کے لیے خدا جو آج تو نے ہم پر کیا۔ خدا ہمیں اپنے کلام کے مطابق چلنا سکھا اور ہمیں اپنے کلام کی روشنی میں خدا ہمیشہ رکھ، تاکہ خدا ہم کبھی بھٹکنے نہ پائیں۔ تیرے بیٹے ہمارے خدا یسوع مسیح کے نام میں